मना की वादी के अंदर कायनात का एक अनोखा बाब रकम होता है। ये भी इम्तिहान है हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह का। इस खानदान ने कदम कदम पे इम्तिहान दिए। पहले औलाद नहीं है, ये सदमा सहा। फिर औलाद हुई तो कहा वादी गैर ज़ीज़रा में छोड़ाओ। अल्लाह का हुक्म माना और वहीं अपनी औलाद को और अपनी ज़ौजा को छोड़ चले आए। फलस्तीन में आके आबाद हो गए। फलम्मा बलग माहु साया, कुरान बताता जब वो चलने के काबिल हुए। एक रिवायत में 7 साल, 8 साल या 9 साल उम्र। बाज ने बलगा से बलूगत की उम्र मुराद ली है। अब हुक्म होता है जाओ मिलाओ। लेकिन यार मैं जद्दा गया तो वहां एक दोस्त के यहाँ ठहरा, तो उस घर के अंदर खिलौनों की बोरियां थी। तो मैंने उसको कहा कि आप ये कोई कारोबार करते हैं? तो उसका दोस्त भी था साथ, तो वो मुस्करा के कहने लगा कि ये कारोबार नहीं करता, बड़ी देर के बाद अल्लाह ने इसको बेटा दिया है। तो अब ये पाकिस्तान जा रहा है, तो जब भी बाजार जाता है 10-20 खिलौने खरीद लाता है। तो ये कितनी बोरियां खिलौनों की भर गई हैं, तो ये बुक करवाएगा, ऐसे तो नहीं इतने जा सकते। तो यार इतने अरसे के बाद बेटा हुआ और बाप मिलने जा रहा है, तो उसने खिलौने जमा किए। लेकिन ये कैसा बाप है जिसको हुक्म होता है इतने तवील अरसे के बाद बेटे को मिलने जा रहे हो, एक छुरी ले लो, एक रस्सी ले लो। यार इनके नाम बाकी हैं तो यूं ही बाकी नहीं हैं। इम्तिहान कितने बड़े थे। कहा जाओ, लेकिन हाथ में रस्सी ले जाओ, हाथ में छुरी ले जाओ। हजरत खलीलुल्लाह पहुंचते हैं, अपनी जोजा से मिले और कहा बेटे को तैयार कर दो, दोस्त की दावत पे जाना है। मांग सजा दी जाती है, बेटे को नए कपड़े पहना दिए जाते हैं। अल्लाह अकबर। बेटे को लेकर निकले। यार बेटा उन फवाने शबाब में हो, चढ़ती जवानी हो, तो बाप देख करके कितना खुश होता है। और फिर उसका बेटा भी इकलौता हो, और बेटा भी बुढ़ापे का सहारा हो, असाए पीरी हो, रब से मांग मांग के लिया हो। और फिर बेटा भी वो जिसकी पेशानी में मोहम्मद का नूर चमक रहा है। ऐसा बेटा तो चेहरे की बलाएं लेने को जी चाहता है। लेकिन हजरत खलीलुल्लाह अल्लाह के हुक्म पे उस बेटे को ज़बह करने के लिए हाथ में छुरी और रस्सी दबाए मना की वादी की तरफ बढ़ रहे हैं। शैतान ने समझा कि इससे नाजुक मरहला इस खानदान पे नहीं आ सकता। हजरत हाजरा के पास पहुंचा। पता है शहजादे किधर गए हैं? कहा उनके बाप ले गए हैं दोस्त से मुलाकात करवाने के लिए। कहा नहीं, वो उनको ज़बह करना चाहते हैं। कहा सोच के बात कर, वो बाप है, ज़बह करेगा? कभी बाप भी बेटे को ज़बह करता है और बेकसूर ज़बह करेगा? मैं जानती हूं कितनी आहे सहारगाही का नतीजा है वो बेटा। अल्लाह से कितनी रो रो के दुआएं मांगी और वो फर्जंद मिला। कहा वो अल्लाह का हुक्म समझते हैं। तो हजरत हाजरा ने कहा जालिम तो कहीं शैतान तो नहीं? अगर रब का हुक्म है, मेरी गोद में एक इस्माइल है, काश 1000 इस्माइल होता, राह खुदा में कुर्बान कर देती। इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास शैतान पहुंच रहा। इस्माइल पता है तेरे बाप तुम्हें किधर ले जा रहे हैं? कहा कि किधर? कहा कि वो ज़बह करने ले जा रहे हैं। कहा तुम सोच के बात करो। उनकी आंखों की चमक नहीं देखी? मेरी तरफ देखते हैं तो लगता है कि उनकी आंखों से शहद टपकता है और वो मुझे ज़बह कर देंगे। कहा अल्लाह का हुक्म समझते हैं। कहा अच्छा? कहा हाँ। कहा इस्माइल के वजूद में एक जान है, काश मेरे एक एक बाल में जान होती और राह खुदा में कुर्बान कर देता। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास शैतान पहुंच के बोलता है इब्राहीम अल्लाह को राजी करने के और थोड़े तरीके हैं, जरूर बेटे को ज़बह करना है। तो वो भी कंकर उठा के मारते हैं और शैतान को रास्ते से हटा के मंजिल की तरफ बढ़ते हैं। कुरान ने वो सारा मंजर बयान किया है। फलम्मा बलगा माहु साया, बाप बेटे के पास आया और कहा बेटा मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ। फंजुर माजा तरा, बता तेरी राय क्या है? बेटे पर सख्ता तारी हो जाता, आंखें फटी की फटी रह जाती। बाप क्या बोल रहा है? लेकिन ये फैजान नजर था या कि मकतब की करामत थी। सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंद? अल्लाह अकबर। फर्जंद हो तो इस्माइल ज़बीहुल्लाह जैसा। फंजुर माजा तरा, बता तेरी राय क्या है? बेटा खामोशी इख्तियार कर लेता। अस्सकूत मिनर रिज़ा, तो सुकूत भी रिज़ा से है, उसकी खामोशी भी रिज़ा मानी जाती। और जब इस तरह की सरासीमगी की कैफियत हो तो खामोशी ही रिज़ा होती है।
بیٹا کہتا ٹھیک ہے آپ ذبح کر لیجئے، یہ بھی امتثال امر ہوتا، لیکن بیٹے نے 2 قدم بھر کے بات کی۔ بیٹے نے کہا یا ابا تفعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین۔ ابا جان ذبح کیا ہے، جو کرنا ہے کیجئے۔ یہ نہیں کہا یا ابا تذبح، ہاں ابا جی ذبح کر لیجئے۔ ذبح کا جواب ذبح سے نہیں دیا، بلکہ کہا یا ابا تفعل، اے ابا جان کیجئے، ما تؤمر، جو بھی حکم ہو۔ ذبح کیا، جو بھی کرنا ہے کیجئے۔ رہی بات میری، یہ کام آسان تو نہیں، لیکن میرے اللہ نے چاہا تو صبر کر کے دکھاؤں گا۔ منا کی وادی ہے، باپ اور بیٹے دونوں نے طے کر لیا۔ باپ ذبح کرنے پہ راضی ہے، بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہے۔ یار اسلام من مانی کا نام نہیں ہے، اپنے خواہشات کو پورا کرنے کا نام اسلام نہیں ہے، اپنے آپ کو مالک کے سپرد کر دینے کا نام ایمان ہے، اس کا نام اسلام ہے۔ یہاں دیکھیے فلما اسلما، جب دونوں نے طے کر لیا، دونوں راضی ہو گئے، باپ ذبح کرنے پہ راضی ہو گیا، بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہو گیا۔ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ، اور باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا۔ قرآن نے وہ سارا منظر بیان کیا ہے، اس پر مفسرین کے 2 قول ہیں۔ ایک یہ کہ الٹا لٹایا تاکہ کفا سے ذبح کروں، گردن کے پچھلے حصے پر چھری رکھ کے ذبح کروں گا، منمونہ چہرہ میری آنکھوں کے سامنے نہ ہو، اور میرے دل کے اندر کوئی جذبہ رحم نہ جاگے جس سے اللہ کے حکم کی تعمیل میں دیر ہو جائے۔ اور دوسرا معنی یہ کیا کہ آپ جانور قربانی کے لیے جو ذبح کرتے ہیں تو اس کی گردن کو بل دے کے اس کی پیشانی کو زمین پہ لگا دیتے ہیں تاکہ یہ رگیں تن جائیں اور ذبح کرنے میں آسانی ہو۔ حضرت اسماعیل کی معصوم گردن کو بل دے کر کہ ان کی پیشانی پتھر کے ساتھ جوڑی گئی۔ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ، پیشانی کے بل یوں لٹایا گیا کہ گردن کھل جائے اور بیٹے کو ذبح کرنا آسان ہو۔ آنکھوں پہ پٹی باندھ لی کہ یہ منظر تو دیکھا نہیں جا سکے گا، اللہ کے حکم کی تعمیل بھی بہر صورت کرنی ہے۔ سعادت مند بیٹا بولتا ابا جان مجھے رسیوں سے جکڑ لیجئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تڑپوں اور اللہ کا حکم پورا کرنے میں آپ کو دیر ہو جائے۔ باپ بیٹے کو رسیوں سے جکڑ لیتا ہے، ہاتھ میں چھری پکڑی ہے، ذبح کرنے لگتے ہیں تو بیٹا بولتا ہے ابا جان رسیاں کھول دیجئے۔ کیوں؟ آپ کا منصوبہ، آپ کا پروگرام تبدیل ہو گیا؟ کہا نہیں۔ تو پھر کیوں رسیاں کھولوں؟ کہا کہیں ایسا نہ ہو کہ کل کا مورخ لکھے کہ باپ ذبح کرنا چاہتا تھا، بیٹا ہونا نہیں چاہتا تھا، باپ نے باندھ کے کیا۔ کھول دیجئے، نہیں تڑپوں گا۔ رسیاں کھل جاتی ہیں، بیٹا پیشانی کے بل لٹایا ہوا ہے، ہاتھ میں چھری پکڑی ہے، منا کی وادی ہے، کارکنان قضاء و قدر کی چیخیں نکل رہی ہیں، حوریں تھرا رہی ہیں، زمانہ کانپ رہا ہے، منا کی وادیوں پر تھر تھراہٹ ہے، مالک قیامت آنے والی ہے۔ فرشتے بھی پوچھ رہے ہیں کہ مالک کیا ہونے والا ہے؟ کہا تم کہتے تھے انسان کو پیدا کر رہا ہے، سجدے تو ہم کریں گے، ذرا میرے بندے کی ادا تو دیکھو، ذرا میرے بندے کا انداز محبت تو دیکھو، میری فرما برداری، انقیاد امر اور اطاعت و امتثال امر کی مثال تو دیکھو، ذرا دیکھو میرا بندہ میرے حکم کی تعمیل کیسے کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، کائنات آنکھیں جھپک رہی ہے، سورج منہ چھپا ہے کہ یہ منظر دیکھا نہیں جا رہا، اور منا کی وادی تھر تھر کانپ رہی ہے کہ ایک بوڑھا باپ ہاتھ میں چھری پکڑے اپنے نونہال فرزند کو ذبح کرنا چاہ رہا ہے۔ عجیب منظر ہے کائنات کے اندر۔ حضرت ابراہیم آگے بڑھے، بیٹے کی گردن پہ چھری رکھی اور پوری قوت کے ساتھ چھری کو جنبش دی، اللہ اکبر، لیکن ایک بال بھی نہیں کٹا۔ پاس پڑے پتھر پر چھری کو مارا، لما تقطع یا سکین، چھری کاٹتی کیوں نہیں؟ تو چھری نے آواز دیا الخلیل یامرنی بل جلیل ینہانی، خلیل مجھے کاٹنے کا کہتا ہے، رب جلیل کہتا ہے خبردار ایک بال بھی کاٹا تو۔ کہا چھری تیرا کام تو کاٹنا ہوتا ہے؟ کہا حضرت آگ کا کام بھی تو جلانا تھا، جس نے آگ کو جلانے سے روکا تھا آج اس نے مجھے کاٹنے سے روک دیا۔ اس کا یہ مفہوم بھی نکالا جا سکتا تھا کہ میں نے تو چھری چلا دی، اب چھری نے کچھ نہیں کیا تو میرا کیا قصور؟ اللہ اکبر، دوبارہ چھری تیز کی اور حلق پر چھری کی نوک رکھی اور اپنا سارا وزن ڈال دیا، گردن کٹ گئی، خون بہنے لگا، اور دل میں تھا کہ اتنا بڑا کام جو میں نے کر لیا، لیکن جب پٹی کھولی تو دیکھا منظر بدلا ہوا ہے، جس کو بیٹا سمجھ کے ذبح کیا وہ بیٹا نہیں تھا، دمبا تھا۔
और जिब्रील अमीन पास खड़े हैं और इस्माइल मुस्करा रहे, बेसाख्ता जुबान से निकला अल्लाह अकबर। तो हजरत इस्माइल बोले ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। जिब्रील बोले अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अब यकीन था कि ये ज़रा एहतमाम उधर से जिब्रील का आना, और दुम्बा पड़ा है और ज़बा पड़ा है और जिब्रील अमीन मौजूद है, तो ये यही लेकर आए होंगे और बेटा मुस्करा रहा है। ये सारा मंजर, ये करीना हालिया बता रहा था कि ये सारा उलूही है, तमाम है, रब ने कुर्बानी कबूल कर ली। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं हुआ कि ये करीना हालिया आपको यकीन दिलाता, बल्कि मना की वादी चमकने लगी और वही के उजालों से पूरी वादी रोशन हो गई और आवाज आने लगी वना दई ना हो या इब्राहिम कद सद्दक्त रोया इन्ना कज़ालिका नज्जिल मोहसिनीन। ये मंजर देखा तो इब्राहिम अभी कोई सवाल करते, किसी से पूछते कि ये क्या हुआ, इतने में वही नाज़िल हुई, ऐ इब्राहिम तूने वाकई ख्वाब पूरा कर दिखाया, इन्ना कज़ालिका नज्जिल मोहसिनीन, हम अपने बंदों को यूं ही सिला दिया करते। तेरे बेटे को ज़बा नहीं करवाना था तेरे हाथों से, हमने तेरा इम्तिहान लेना था। बस इब्राहिम तेरा इम्तिहान पूरा हो गया, हमने तेरी सुन्नत को अब कयामत तक के लिए बाकी रखा, कयामत तक के लिए बाकी रखा। और फिर खुद मेरा रब कहता है सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम तेरे ऊपर सलाम हो। अल्लाह अकबर। मना की वादी के अंदर हज के मौके पर 40 लाख हुज्जाज हैं, तो कुछ शयूख अरब के और बाकी उमरा मुखय्यर सादतमंद लोग 100 कुर्बानियां भी पेश करते हैं। तो करोड़ों कुर्बानियां मना की वादी में ज़बह हो रही होती हैं और हुदूद हरम में, और बेसाख्ता जुबान पे निकलता है सलामुन अला इब्राहिम। हर साल ये शोर होगा होता है कि इस मर्तबा कुर्बानी बहुत महंगी है, शायद ज्यादा लोग कुर्बानी नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो ही मौसम कुर्बानी का आता है, गलियों और बाजारों के अंदर जानवर घूम रहे होते हैं और उनको देख के बेसाख्ता जुबान पे आता है सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम तेरे ऊपर सा। तो ये कितना बड़ा इम्तिहान था, कितनी बड़ी आजमाइश थी, लेकिन उस आजमाइश से सरखरू निकले, नंबर भी पूरे 100 हासिल किए, कामयाब और बामुराद और कामगार हुए। आज हमें उस सुन्नत को बाकी रख करके हमें वो याद ताज़ा की जा रही है कि मेरे ऐसे बंदे कि जो मेरे हुक्म पे अपनी सबसे अजीज चीज भी कुर्बान करने से। मना की वादी के अंदर कायनात का एक अनोखा बाब रकम होता है। ये भी इम्तिहान है हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह का। मना की वादी है, जमाना कांप रहा है, मना की वादियों पर थरथराहट है, मालिक कयामत आने वाली है। फरिश्ते भी पूछ रहे हैं कि मालिक क्या होने वाला है। कहा तुम कहते थे इंसान को पैदा कर रहा है, सजदे तो हम करेंगे, जरा मेरे बंदे की अदा तो देखो, जरा देखो मेरा बंदा मेरे हुक्म की तामील कैसे कर रहा है। अल्लाह अकबर। कायनात आंखें झपक रही है, सूरज मुंह छुपा है कि ये मंजर देखा नहीं जा रहा, और मना की वादी थर थर कांप रही है कि एक बूढ़ा बाप हाथ में छुरी पकड़े अपने नौनहाल फर्जंद को ज़बह करना चाह रहा है। अजीब मंजर है कायनात के अंदर। हजरत इब्राहिम आगे बढ़े, बेटे की गर्दन पे छुरी रखी और पूरी कुव्वत के साथ छुरी को जुम्बश दी। अल्लाह अकबर। लेकिन एक बाल भी नहीं कटा। दोबारा छुरी तेज की और हलक पर छुरी की नोक रखी और अपना सारा वजन डाल दी, गर्दन कट गई, खून बहने लगा। और दिल में था कि इतना बड़ा काम जो मैंने कर लिया, लेकिन जब पट्टी खोली तो देखा मंजर बदला हुआ है। जिसको बेटा समझ के ज़बह किया वो बेटा नहीं था, दुम्बा था। और जिब्रील अमीन पास खड़े हैं और इस्माइल मुस्करा रहे, बेसाख्ता जुबान से निकला अल्लाह अकबर। तो हजरत इस्माइल बोले ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। जिब्रील बोले अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। हजरत खलीलुल्लाह ने अल्लाह से दुआएं मांग मांग के बेटा लिया था। उम्र का पिछला हिस्सा है, औलाद नहीं है, अल्लाह से दुआ मांगते हैं अल्लाह मुझे औलाद अता कर। रात के पिछले पहर उठ उठ के दुआएं मांगते हैं। खैर अल्लाह ने करम फरमाया, हजरत सारा के बतन से तो औलाद नहीं हुई, अब हजरत हाजरा से निकाह किया। अब हजरत हाजरा से निकाह हुआ तो अल्लाह ने उनके बतन से उन्हें एक खूबसूरत बेटा दिया जिसका नाम इस्माइल रखा। अल्लाह अकबर। अल्लाह की कितनी बड़ी आजमाइश थी। अल्लाह की तरफ से आवाज आई, मेरे हुक्म की तामील करते हुए अपनी जोजा को और अपने बेटे को वादी गैर जी जरा में छोड़ाओ। तो फिर वो आज जहाँ काबतुल्ला है, यहाँ पहाड़ों के बीच हजरत हाजरा को छोड़ के हजरत खलीलुल्लाह वापस चले गए। और फिर जब हजरत
اسماعیل علیہ السلام کی عمر 13 سال ہوئی تو ایک بار ملنے آئے تو حضرت خلیل اللہ کو حکم ہوا، خواب آئی اور خواب میں یہ حکم ہوا، نبیوں کی خواب بمنزلہ وحی ہوتی، ہمارے جو خواب ہیں ان میں سے کچھ خواب ایسے ہیں جن کو کہا گیا نبوت کا 46واں حصہ ہے، اچھے خواب، لیکن ہمارے خواب ادغاث و احلام ایسے بھی ہوتے ہیں جو دن کے خیالات کا عکس ہوتے ہیں، کچھ ہمارے خواب ایسے ہوتے ہیں کہ جو شیطان کی طرف سے ہمارے اوپر ہوتے ہیں، شیطانی خیالات کا عکس ہوتے ہیں، لیکن کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہے وہ اچھے اور صالح خواب ہوتے ہیں، لیکن نبی کا کوئی خواب ادغاث احلام نہیں ہوتا، نبی کا کوئی خواب جو ہے وہ شیطانی خیال کا نتیجہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ نبی پر شیطان وسوسہ اندازی نہیں کر سکتا، اور اگر اس امکان کو مان لیا جائے تو ساری شریعت مشکوک ہو جاتی ہے، تو یہ امکان ہی نہیں ہے کہ نبی پر شیطان اثر انداز ہو سکے۔ اللہ اکبر، نبی تو نبی رہا، نبی کے سچے غلام جو ہیں، شیطان تو ان کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈال سکتا جب وہ اللہ کی طرف سے دیے ہوئے تقوی سے مالا مال ہو جاتے۔ خیر، تو خواب دیکھا کہ میں بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، تو آئے اور بیٹے سے کہا، پہلے زوجہ سے کہا کہ بیٹے کو تیار کر دو، ہم نے دوست کی دعوت پہ جانا۔ ویسے خلیل عربی میں بوڑھے دوست کو ہی کہتے ہیں، اور حضرت ابراہیم اللہ کے خلیل کہلائے، رب نے ابراہیم کو اپنا دوست قرار دیا، تو پھر کہا دوست کی دعوت ہے، دوست کا بلاوا ہے، میں نے بیٹے کو وہاں لے کے جانا ہے۔ حضرت ہاجرہ بیٹے کو تیار کر دیتی، کنگھی بھی کرتی ہیں، بالوں میں تیل بھی لگاتی ہیں، خوبصورت کپڑے بھی پہناتی، اللہ سے مانگ مانگ کے لیا گیا بیٹا۔ اللہ اکبر، اب 13 سال کی عمر، فلما بلغ معہ السعی، جب وہ بلوغت کی عمر میں پہنچا، چلنے پھرنے کے قابل ہوا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو لے کے ساتھ چلے، اور راستے میں جب یہ منظر دیکھا کہ باپ بیٹے کو اللہ کی رضا کے لیے ذبح کرنے جا رہے، تو شیطان کے تن بدن میں آگ لگ گئی، قیامت تک یہ نقشہ دنیا دیکھے گی، کیا منظر ہوگا، خدا کی رضا کے لیے یوں بھی اظہار کیا جاتا ہے۔ تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا، ابراہیم ایک خواب کے سہارے بیٹے کو ذبح کرنے جا رہے ہو، اللہ کو راضی کرنے کے اور تھوڑے طریقے ہیں؟ تو حضرت خلیل اللہ نے پتھر اٹھا کے اس کے جو ہے وہ مارا، کہا ہٹ جا، میرے پاس ایک اسماعیل ہے، 1000 اسماعیل بھی ہو، قربان کر دے۔ یہ وہی جگہ ہیں، پھر حضرت اسماعیل کے پاس آیا، انہوں نے بھی یہی بات کہا کہ ماں کی ممتا بڑی کمزور ہوتی ہے، تو حضرت ہاجرہ کے پاس کہا کہ شہزادہ کدھر ہے؟ کہا دوست کی دعوت پہ ان کا باپ لے کے گیا ہے۔ کہا نہیں، دوست کی دعوت نہیں ہے، وہ تو ان کو ذبح کرنے لے جا رہا ہے۔ کہا کوئی سوچ کے بات، دعائیں مانگ مانگ کے لیا رب سے، اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دے گا؟ دنیا کی تاریخ میں ایسا کبھی ہوا نہیں کسی باپ نے اپنے بیٹے کو ذبح کیا ہو اور بیٹا نافرمان ہو، تب بھی کبھی ایسا نہیں ہوا۔ یہ تو وہ بیٹا ہے کہ جس کی پیشانی میں اجالے رکھے ہوئے، جس کی چمکدار آنکھیں خیرہ کر دیتی، کیا اس بیٹے کو ذبح کرے گا؟ اور باپ بھی اتنا نرم دل، پھر مانگ مانگ کے لیا، مجبور ہو گیا، کہنے لگا کہ وہ اسے اللہ کا حکم کہتا۔ تو حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہ نے کہا ظالم بھاگ جا، اگر اللہ کا حکم ہے، میری گود میں ایک اسماعیل ہے، 1000 اسماعیل بھی ہوتے قربان۔ یہ انوکھی داستان تھی جو کائنات میں رقم ہونے، یہ کوئی افسانہ نہیں ہے، یہ امر واقعیہ ہے، یہ ہونے والی داستان ہے جس کی یادیں پورے عالم میں بکھری، کائنات میں ایسا انوکھا واقعہ ہے، ایسا البیلا واقعہ زمانے میں نہیں دیکھا ہوگا جو یہ واقعہ رقم ہونے جا رہا ہے۔ حضرت اسماعیل 13 سال کی عمر اور حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو ساتھ لیے جا رہے ہیں، راستے میں میٹھی میٹھی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ جب منا کی وادی میں پہنچے، آج حاجی جو ہے جب وہ غمی جمع کرتا ہے تو وہ کہتا مجھے فون پہ بتا دو کہ میرا جانور ذبح ہو گیا کہ نہیں ہو گیا، اس میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ اس قربان گاہ پہ چل کے جائے، وہ کہتا ہے تھکن سے چور ہوں۔ اللہ اکبر، حاجی تجھ سے تو چل کے جایا نہیں جاتا، اور شریعت نے تجھے سہولت بھی دے دی، کوئی ضروری نہیں ہے کہ تو وہاں جائے، لیکن ذرا دیکھ وہ منظر کتنا دلاویز تھا۔ اگر حاجی کو کہا جاتا کہ بیٹا بھی ساتھ لے جانا ہے اور وہاں بیٹے کو ذبح نہیں کرنا، صرف گردن پہ چھری ہی رکھنی ہے، تو کلیجے کانپ جاتے۔ اللہ اکبر، رسم بھی ادا نہ ہو پاتی، لیکن یہاں ایک انوکھا واقعہ عملاً روح پذیر ہوا۔ فلما بلغ معہ السعی، جب وہاں پہنچے تو کہا یا بنیا، اے میرے بیٹے، اللہ کتنا میٹھا اور دلاویز انداز تھا، اے میرے بیٹے، یا بنیا، یا بنی نہیں کہا، میرے بیٹے نہیں کہا، بیٹے نہیں کہا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، اس میں اپنائیت کا جمال دیکھیے اور ٹپکتا ہوا شہد دیکھیے پیار کا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے،
अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा, कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा, फंजुर माज़ा तरा, अब तू बता तेरी राय क्या है। बाप न बताता ज़बह कर लेता, लेकिन ने बेटे को शामिल किया, बताना मैंने ये ख्वाब देखा है और नबी का ख्वाब बमंज़िला वही है, अब तू बता तेरी राय क्या है, मुझे बताइए। बाप बेटे को कहे कि मैं तुझे ज़बह करना चाहता हूँ। अल्लाह अकबर। बाप अपनी मर्जी से बाज़ुकात किसी बेटे की किसी खिदमत की वजह से उसको थोड़ा सा ज्यादा दे दे, या उससे शफकत का रुख ज्यादा हो, या उसको कुछ तरजीह दे दे, तो दूसरे बेटे नाराज हो जाते हैं और बाप के खिलाफ जाके अपने चचाओं से और दूसरे रिश्तेदारों से बात करते हैं कि हमारा बाप जालिम हो गया है। यार उसका रूए सुगन थोड़ा सा दूसरे बेटे की तरफ हुआ तो जाके शोर कर दिया औलाद ने कि मेरा बाप जालिम हो गया है। लेकिन जरा यहाँ कहानी देखिए, बाप क्या बोल रहे हैं, बेटा मैं तुझको ज़बह करना चाह रहा, फंजुर माज़ा तरा, मुझे बता तेरी राय क्या है। तो बेटा क्या जवाब दे, कायनात में ऐसा मंजर नहीं देखा हो। बेटा खामोश हो जाता, सर झुका लेता, ये भी बड़ी बात थी, इम्तिसाल अमर था। बेटा कहता जी जिस तरह आपने देखा मैं तो कुछ नहीं कह सकता, ये भी इम्तिसाल अमर था। बेटा कहता ठीक है आप कर लीजिए जो आपने करना है, तो ये भी इम्तिसाल अमर था। लेकिन जो बेटे ने कहा, कायनात ने ऐसा मंजर ये भी नहीं देखा हो। बेटे ने ये नहीं कहा हाँ कर लीजिए, बेटे ने ये नहीं कहा कि खामोशी इख्तियार करके गर्दन झुका ली। जरा देखिए, बेटे ने कहा या आबाते, बाप ने कहा था ना या बुनैया, ऐ मेरे बच्चे, ऐ मेरे बेटे। तो जब ये बात सुन ली कि मैं तुझे ज़बह करना चाहता हूँ, तो बेटे का लहजा तब्दील नहीं हुआ। अल्लाह अकबर। आज बेटा तो कहे बाप हो सफ़ाक हो, लेकिन इसके बावजूद लहजा के या आबाते, ऐ मेरे अब्बू। जरा इससे शहर कपकता हुआ देखिए और इससे खिदमतगारी का जज्बा देखिए, या आबाते, ऐ मेरे अब्बू। आगे क्या है, या आबते फाल मा तोमर, अब्बू ज़बह क्या है, जो भी करना है करो। या आबते ज़बह नहीं कहा है, अब्बू ज़बह कर दीजिए। ज़बह का जवाब ज़बह में दिया जाता, लेकिन बेटा दो कदम आगे बढ़ गया। या आबते फाल मा तोमर, अब्बू ज़बह क्या है, जो भी करना है कीजिए। बाकी रही बात मेरी, ये काम आसान तो नहीं कि गर्दन पे छुरी चले और मैं तड़पू ना, लेकिन अल्लाह की मदद हो तो ये मुश्किल भी नहीं, सताजे दो नहीं, इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। आप देखेंगे रब ने चाहा तो सब्र करके दिखाऊं, तड़पूंगा भी नहीं। बाप रस्सी भी साथ ले गया था, छुरी भी साथ ले गया था, छुरी निकाली। ये कोई किस्सा नहीं, ये कोई अफसाना नहीं है, ये हकीकत और अमर वाकया है। चश्मे फल्क ने पहली मर्तबा ये मंजर दे। आज हूरें भी देख रही थी, गिलमान और रिजवान भी देख रहे थे, फरिश्ते भी झुक झुक के देख रहे थे। मालिक क़यामत आने वाली है, कहा तो मैं बताना चाहता हूँ। तुम कहते थे इंसान को खलीफा बना रहे, सजदे तो हम करते हैं, इबादतें तो हम करते हैं, ये तो लड़ाई करेगा, धींगा मुश्ती करेगा। अब देखो मेरे बंदे की अदा, मेरे बंदे में एक बंदे की अतात और फर्मा बरदारी के रंग भी देखो। अल्लाह अकबर। बाप ने बेटे को लिटाया, रस्सियों से बदन जकड़ लिया, हाथ में छुरी पकड़ी है। अल्लाह अकबर। हजरत इस्माइल को लुटाया। कुरान ने वो बाकायदा मंजर निकारी की, फलम्मा अस्लमा व तल्लहु लिल जबीन, जब दोनों राजी हो गए। किस बात पे राजी हो गए कि फलां नंबर की गाड़ी खरीद लें, फलां कोठी और फलां बंगला खरीद लें, नहीं, दोनों राजी हो गए। बाप ज़बह करने पे राजी हो गया और बेटा ज़बह होने पे राजी। इस्लाम इसे कहते हैं फलम्मा अस्लमा। यहाँ लफ्ज जब दोनों ने रिजा कर ली, तय कर लिया, दोनों ने सर झुका लिया। अल इस्लाम गर्दन में आदम, इस्लाम का माना गर्दन रख देना। तो दोनों ने जब गर्दनें रख दी अल्लाह के हुक्म पर, बाप ज़बह करने पे तैयार हो गया और बेटा ज़बह होने पे तैयार हो गया। सीने में दिल रखने वाले हो, बेटे का ज़बह के लिए तैयार हो जाना छोटी बात नहीं थी, लेकिन बाप का अपने हाथों से बेटे को ज़बह करना ये उससे भी बड़ी बात। ये तमाशाए लबे बाम नहीं था, लेकिन आज जमाना इस मंजर को देख रहा है। मना के स्याह पहाड़ों में ये कहानी रकम होने जा रही है। बाप ने हाथ में छुरी पकड़ी और बेटे को लुटाया। कुरान बताता है फलम्मा अस्लमा, जब दोनों राजी हो गए, वतल्लहु लिल जबीन, और बाप ने बेटे को पेशानी के बल लटाया। इस पर मुफस्सरीन ने दो बातें की हैं। लिल जबीन का माना किया है कि पेशानी के बल लटाया, पीछे से ज़बह करना चाह रहे थे, और दूसरा यह है कि जिस तरह जानवर को ज़बह किया जाता है तो उसकी गर्दन को बल दे करके माथा जमीन पर लगाया जाता है कि रगे तन जाएं और गर्दन खुल जाए ताकि ज़बह करने में आसानी हो। तो कहा कि गर्दन को जो है वो कुशादा करने के लिए आपका नाजुक गला घुमा करके पेशानी पहाड़ पत्थर के साथ लगाई और रगें तन गई। पूरा बदन जकड़ा था रस्सियों से, और हजरत इब्राहिम ने खुद भी पट्टी बांधी थी कि ये मंजर इतना आसान तो नहीं है। अल्लाह अकबर। अचानक हजरत इस्माइल ने कहा अब्बा जान मेरी रस्सियां खोल। बेटा क्या हुआ? कहा खोल दो रस्सियां।
بیٹا ابھی تو کہہ رہے تھے یا بات فل ماتو مت، جو کرنا ہے کیجیے، اب کیا بول رہے؟ کہا کل کا مورخ لکھے گا باپ ذبح کرنا چاہتا تھا، بیٹا ذبح ہونا نہیں چاہتا تھا، باپ نے باندھ کے کیا ہے، کھول دو رسیاں، نہیں تڑپوں گا۔ رسیاں کھول دی گئیں، حضرت ابراہیم نے ہاتھ میں چھری پکڑی ہے لیکن پٹی برابر بندھی ہے۔ بیٹے فلما اسلما وتلہ للجبین، اللہ اکبر، تو پوری قوت کے ساتھ چھری کو نازک ریشم جیسی گردن پہ رکھ۔ ابراہیم تیرے حوصلے پہ قربان، اسماعیل تیری فرما برداری پہ قربان۔ اقبال بولے یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرض۔ بیٹا لیٹا ہے، رسیاں بھی کھلی ہیں، تڑپتا بھی نہیں ہے، آہو فغاں بھی نہیں کرتا، آنکھوں میں آنسو بھی نہیں ہے۔ باپ نے ہاتھ میں چھری پکڑی ہے، بیٹے کی نازک ریشم جیسی گردن پہ رکھی اور پوری قوت سے چھری کو دبا دیا، لیکن ہوا کیا کہ ایک بال بھی نہیں کٹا۔ چھری کو پاس پڑے پتھر پہ مارا، لکڑی پڑی تھی، پتھر پڑا تھا، مارا، وہ کٹ گیا۔ لما تقطع یا سکین، اے سکین ہے چھری تو کیوں نہیں کاٹتے؟ اللہ اکبر، چھری نے زبان حال سے آواز دی، ابراہیم الخلیل یامرنی والجلیل ینہانی، خلیل مجھے ایک بار کاٹنے کا کہتا ہے، وہ خلیل، وہ کبیر، وہ رب، وہ جلیل 70 بار کہتا ہے، خبردار ایک بال بھی کاٹا۔ کہا تیرا کام تو کاٹنا تھا۔ چھری بولی آگ کا کام بھی تو جلانا تھا، جس نے آگ کو جلانے سے روکا آج اس نے مجھے کاٹنے سے روکا۔ سمجھے، اس سے یہ بھی تو نتیجہ نکل سکتا چلو جان چھوٹی، میرا قصور تو نہیں تھا، لیکن اللہ کے حکم کو پورا کرنے کا جذبہ تھا۔ پتہ نہیں دل میں کیا بات آ گئی کہ چھری کو روک دیا گیا۔ پھر استغفار پڑا اور چھری تیز کی اور گردن پہ رکھ کے پورا زور لگا دیا، گردن کٹ گئی، خون بہنے لگا۔ خوش ہو گئے کہ بڑا کام تھا کر گزرا، جلدی جلدی پٹی کھولی تو دیکھا ذبح ہونے والا بیٹا نہیں، دمبا تھا۔ اللہ اکبر، دمبا پڑا تھا، بیٹا پاس کھڑا مسکرا رہا تھا۔ تو حضرت خلیل کی زبان سے بے ساختہ نکلا اللہ اکبر، تو حضرت اسماعیل بولے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پاس جبریل کھڑے تھے، کہا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ آواز آئی، آواز آئی، فلما اسلما وتلہ للجبین ونادیناہ ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین۔ آواز آئی، ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کرتے کھایا، تو نے تو اپنے گمان میں بیٹے کی گردن پہ چھری چلائی، لیکن یہ ہم نے اس وقفے میں دمبا رکھ دیا، تم نے واقعی خواب پورا کر دکھا۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے ان کے جو ہے بدلے میں ایک دمبا دے دیا اور ہم نے اس کو پچھلوں کے لیے سنت رکھ۔ آج منا کی وادی میں حاجی وہاں جا کے دمبے کی گردن پہ چھری پھیر رہا ہوتا ہے، وہ یادگار آج اس مذبح پہ، آج اس منصب پہ جہاں بیٹے کی قربانی کے لیے حضرت خلیل چھری ہاتھ میں لیے کھڑے تھے، آج 40 لاکھ جانور قربان ہو اور پوری دنیا کے اوپر قربانیاں ہو رہی ہیں۔ اللہ اکبر، وہاں آواز آتی ہے سلام علی ابراہیم، اے ابراہیم تیرے اوپر سلام۔ جب پوچھا گیا حضور یہ قربانیاں کیا ہیں، فرمایا تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے، اور فرمایا کہ ان کو خوش دلی سے اللہ کی راہ میں قربان کرو۔ قیامت کے دن یہ اپنے بالوں کے ساتھ، اپنے سینگوں کے ساتھ اور اپنے کھروں کے ساتھ آئیں گے، اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ کل پل صراط پر یہ سواریاں بن کے تمہیں پل صراط سے پار لگائیں گے۔ اور جب قربانی کے لیے کوئی شخص جانور خوش دلی کے ساتھ رضائے الہی کے حصول کے لیے ذبح کرتا ہے تو اس جانور کا خون زمین پر گرنے سے قبل یہ عمل قبول کر لیا جاتا ہے۔ اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا